मैं हूं हाजरा रऊफ और मैं हूं फरहान रजा। बुलेटिन का आगाज करते हैं। आपको बताएं कि कौमी इक्तिसादी सर्वे आज और नए माली साल का बजट कल बरोज मंगल पेश किया जाएगा। माही साल 2026 और 25 के लिए पार्लियामान में 17,600 अरब रुपए का हुस्न का बजट पेश किया जाएगा, जिसमें मजमूई आमदन का तखमीना 19,400 अरब और टैक्स वसूली का हदफ 14,130 अरब, कर्जों की अदायगी पर 6,200 अरब रुपए खर्च होंगे, जबकि बजट खसारे का हदफ भी मुकर्रर किया गया है। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफा करने, जबकि रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन में 5 से 7.5% तक इजाफा तजवीज़ किया गया। दिफाई बजट में 18% इजाफा मुतवक्के, जबकि विफाकी बजट में तालीम के लिए 13 अरब 58 करोड़ और सेहत के लिए 14 अरब 30 करोड़ रुपए रखने की तजवीज़ है। डिजिटल मईशत और IT सेक्टर के लिए 16 अरब 22 करोड़ रुपए की रकम मुख्तस किए जाने का इम्कान। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने माली साल 2025-26 के बजट इजलास के शेड्यूल की मंजूरी दे दी। शेड्यूल के मुताबिक विफाकी बजट 10 जून को कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा, जबकि 11 और 12 जून को कौमी असम्बली का इजलास नहीं होगा। सरदार अयाज सादिक के मुताबिक 13 जून से विफाकी बजट पर बहस का आगाज होगा, जिसमें तमाम पार्लिमानी जमातों को बहस के लिए वक्त दिया जाएगा। ये बहस 21 जून तक जारी रहेगी और 22 जून को कौमी असम्बली का इजलास नहीं होगा। 23 जून को माली साल 2025-26 के लिए मुख्तस जरूरी अखराजात पर बहस होगी, जबकि 24 और 25 जून को मुतालिबात, ग्रांट्स और कटौती की तहरीक पर बहस और वोटिंग की जाएगी। फाइनेंस बिल की मंजूरी 26 जून को कौमी असम्बली से दी जाएगी। 27 जून को सप्लीमेंट्री ग्रांट समेत दीगर उमूर पर बहस और वोटिंग की जाएगी। स्पीकर ने वाज़ेह किया कि कौमी असम्बली के शेड्यूल सेशन में किसी भी किस्म की तब्दीली उनकी इजाजत से मशरूत होगी। विफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब का कहना है कि बजट में ऐसे इकदाम कर रहे हैं जिससे मुल्क आगे बढ़े। बजट से मुताल्लिक कबल इस वक्त कुछ कहना मुश्किल है। कल बजट पेश किया जा रहा है। विफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि एक रात में सब कुछ तब्दील नहीं किया जा सकता, कुछ वक्त दरकार है। वजीर आजम शहबाज शरीफ की क़यादत में मुआशी बेहतरी आए, मुल्की मईशत में जो इस्तेहकाम आया उससे आगे लेकर जाएंगे। वजीर खजाना ने मजीद कहा कि बजट में गरीब आवाम को रिलीफ दिया जाएगा। कई इकदाम करेंगे जिसमें रिलीफ और ग्रोथ का अंसर शामिल हो। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का कहना है कि भारत के शिद्दत पसंदाना हिंदुत्व नजरिए से पूरे खित्ते को खतरात लाहक हैं। सदर आसिफ अली जरदारी ने ऐवान सादत में पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं और वर्कर्स से मुलाकात की और उन्हें ईद उल अज़हा की मुबारकबाद दी। सदर पाकिस्तान का कहना था कि हमें अपने मुल्क और धरती से वफा करनी है और उसकी तरक्की के लिए काम करना है। मुल्क की मईशत को मजबूत बुनियादों पर इस्तेमाल करने और खुद कफील बनाने पर तवज्जो देना होगी। उनका यह भी कहना था कि पाकिस्तान में तरक्की करने की बेपनाह सलाहियत मौजूद है। ज़राअत हमारी मईशत की बुनियाद है। मुल्क को ज़राई शोबे की बुनियाद पर तरक्की देने की ज़रूरत है। किसानों को सपोर्ट करके मुल्क की मईशत को तरक्की दे सकते हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने भारत का बढ़ती शिद्दत पसंदी पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा, भारत में अक़लियतों खुसूसन मुसलमानों और ईसाइयों को तासुब और जुल्म का सामना है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए मिलकर काम करने की ज़रूरत पर भी जोर दिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन और साबिक वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में आला सतही सिफारती वफ्द वाशिंगटन और न्यूयॉर्क के कामयाब दौरे के बाद लंदन पहुंच गया। वफ्द बरतानिया में पार्लियामेंट की सीनियर क़यादत से मुलाकातें करेगा। जम्मू कश्मीर में ऑल पार्टीज पार्लिमानी ग्रुप के साथ भी अहम मुशावरती नशिस्तें तय हैं। मुलाकातों में मसला कश्मीर, इलाकाई सलामती, इंसानी हकूक़ की सूरत हाल पर गुफ्तगू मुतवक्के। वफ्द मारूफ थिंक टैंक्स और आलमी मीडिया से भी राबते करेगा, जिसमें पाकिस्तान के खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए जारी कोशिशों को उजागर किया जाएगा। इस मौके पर भारतीय हुकूमत के जारियाना इक़दामात और उनके मनफी असरात पर भी आलमी बरादरी को आगाह किया जाएगा। सेनेटर शेरी रहमान का कहना है, बरतानिया को भारतीय हथकंडों की तफसील बताएंगे। सबको वाज़ेह किया कि पाकिस्तान खत्ते में अमन का ख़्वाह है। और अब आपको बताएं कि मुल्क भर में ईद उल अज़हा के तीसरे दिन भी कुर्बानी, मिलने मिलाने और दावतों का सिलसिला जारी। आवाम ने सैर व तफरीह के लिए पार्कों और तफरीही मकामात का रुख कर लिया। मुल्क भर में तीसरे रोज भी सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी में जानवरों के इज्तमाई और इनफरादी कुर्बानी का सिलसिला जारी है। ईद उल अज़हा के तीसरे रोज भी खूब दावतें होंगी। मेहमानों की बिरयानी, कबाब, टिक्का बोटी,
قورمے اور کڑھائی سے خاطر تواضع کی جا رہی ہے۔ لوگوں کی بھی کمی نہیں جو قربانی کے گوشت میں پیشہ ور کبابوں کا ذائقہ چاہتے ہیں۔ اس کے لیے معروف باورچیوں اور کبابیوں کی خدمت لی جا رہی ہے۔ جن افراد نے عید الاضحیٰ کے پہلے اور دوسرے دن قربانی کا فریضہ سر انجام دے دیا، وہ مہمانوں کے استقبال اور عزیز و اقارب سے ملاقاتوں میں مصروف ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ ویسٹ مینجمنٹ انتظامیہ کی جانب سے عید الاضحیٰ کے پر صفائی کے انتظامات مثالی ہیں۔ میاں چنو کے شہریوں کا کہنا ہے پچھلے سال کی نسبت اس سال صفائی کا نظام بہت بہتر ہے۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں مرزا قمر شہزاد۔ جی بالکل، میں اس وقت میاں چنو سٹی میں موجود ہوں اور وزیر اعلیٰ پنجاب بی بی مریم نواز شریف کی جانب سے جو ہے وہ صاف ستھرا جو ہے پنجاب ان کے حوالے سے جو ہے عید کے دنوں میں بہت بڑے بڑے دعوے کیے گئے تھے۔ اس حوالے سے میرے ساتھ ایک شہری موجود ہیں، آئیے ان سے جانتے ہیں کہ وہ صفائی کے حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ جی سر، گزشتہ سالوں سے اس سال میں کہہ کہ صفائی کے انتظامات بہتر رہے ہیں۔ گلی محلوں میں پہلے تو روڈوں پہ کہہ کہ لاشیں پڑی رہتی تھی، جانوروں کی باقیات رہتی تھی، گزرا بھی نہیں جاتا تھا، بدبو اتنی آتی تھی، بیماریاں پھیلنے کا خدشہ تھا۔ تو اس بار کہہ کہ نا صاف ستھرا پنجاب اور صاف ستھرا پنجاب کی تمام ٹیموں نے جو بھی کہہ کہ رات دن ایکٹیو رہی ہیں اور انہوں نے جو جانوروں کی باقیات کو ٹھکانے لگایا اور ماحول کو صاف رکھا۔ جی بالکل، شہری کا یہی کہنا تھا کہ صاف ستھرا پنجاب کی ٹیموں نے جو ہے وہ اپنا احسن طریقے سے جو ہے وہ اپنا کام سر انجام دیا ہے اور شہر کو خوبصورت بنایا ہے۔ جی بہت شکریہ مرزا قمر، آپ نے آگاہ کیا۔ رخ کرتے ہیں ترنڈا محمد پناہ کا، جہاں عید کے تیسرے روز بچوں کی نان سٹاپ موج مستیاں جاری۔ بچے عید کا گوشت کھانے کے بعد گرمی محسوس کرنے لگے تو عید کے پرمسرت موقع کو یادگار بنانے کے لیے بچوں نے بڑی تعداد میں سوئمنگ پولز کا رخ کر لیا ہے۔ مزید جانتے ہیں NT نیوز کے نمائندے قدیم اللہ عباسی سے۔ جی قدیم، آگاہ کیجیے گا، بچوں کا کیا کہنا ہے؟ ہاں جی بالکل، عید کا تیسرا اور آخری دن ہے۔ گرمی کی شدت میں دن بہ دن اضافہ بڑھتا جا رہا ہے۔ ترنڈا محمد پناہ کے شہری جو ہے وہ گرمی کی وجہ سے سوئمنگ پول کی طرف رخ کر لیا ہے اور درجہ حرارت جو ہے وہ 45 سے کراس کر چکا ہے۔ ہمارے ساتھ ایک شہری موجود ہے، مزید ان سے جانتے ہیں وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں۔ جی ہاں بھائی جان، گرمی بہت زیادہ ہے، لائٹ کی یہاں پہ تنگی بند کر دیتے ہیں، اس لیے بچوں کو سوئمنگ پول پہ لے کر آئے ہیں نہانے کے لیے۔ بچے گھر پہ بیٹھ نہیں سکتے، گرمی بہت ہے، یہاں پہ اس لیے لے کر آئے ہیں بچوں کو انجوائے کرنے کے لیے۔ جی بالکل، شہریوں کا کہنا ہے کہ لوڈ شیڈنگ بھی زیادہ ہے، گرمی بھی زیادہ ہے، ہم اپنے بچوں کو سوئمنگ پول کی طرف لے کر آئے ہیں، یہاں پہ انجوائے کرنے کے لیے، عید انجوائے کر رہے ہیں اور شہری جو ہے اس پہ لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ جی دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کا کہنا ہے کہ صوبے میں ٹیکس فری بجٹ دیں گے، عوام پر کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا جائے گا۔ صوبے میں میگا پروجیکٹ شروع کر رہے ہیں۔ پشاور ڈیرہ موٹر وے پر کام جاری ہے، جبکہ صوبے میں ایجوکیشن ایمرجنسی جاری ہے اور تعلیمی معیار کو اوپر لے کر جانا چاہتے ہیں۔ علی امین گنڈا پور نے کہا کہ نوجوانوں کو اپنے پیروں پر کھڑا کرنے کے لیے قرض دیں گے۔ صوبے کے پاس قرض ادائیگی کے لیے 150 ارب مختص کر رکھے ہیں۔ صوبے کے پاس اتنے پیسے ہیں کہ وفاق کو قرض دے سکے۔ ان کا کہنا تھا کہ مقروض ملک آزاد اور خود مختار فیصلے نہیں کر سکتا۔ شروع سے کہہ رہے ہیں افغانستان کا مسئلہ مذاکرات کے ذریعے حل کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے تاریخی صفائی پر ستھرا پنجاب کے ورکرز کو شاباش دی۔ مریم نواز شریف نے اپنے پیغام میں کہا کہ عید الاضحیٰ پر پنجاب بھر میں ضلع انتظامیہ بالخصوص ستھرا پنجاب کے ورکرز نے متحرک ہو کر اپنے فرائض دیانتداری سے سر انجام دیے۔ پنجاب بھر میں علائشیں اٹھائیں، گلی محلوں کی صفائی کی اور سڑکوں کو فینائل اور عرق گلاب سے دھویا۔ اس تاریخی صفائی آپریشن پر آپ سب کو بہت شاباش۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی واہب نے کہا کہ علائشیں ٹھکانے لگانے کے بعد شہر قائد کی بڑی شرائیں دھونے کا فیصلہ کیا ہے۔ شہر قائد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے مرتضی واہب نے کہا کہ میں سڑک پر ہی گھوم رہا ہوں، باقی لوگ ٹھنڈی مشین میں بیٹھ کر الزامات کی سیاست کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 2 سال ہو گئے، ماضی میں علائشیں کئی دنوں تک سڑکوں پر پڑی رہتی تھی۔ آج عید الاضحیٰ کا دوسرا دن ہے، کراچی کے تمام ٹاؤنز میں صفائی کا جائزہ لے رہے ہیں۔ میئر کراچی کا کہنا تھا کہ تنقید کرنے والوں کا مقصد کھالی اکٹھی کرنا ہے اور وہ کھالیں اکٹھی کر رہے ہیں۔ علی خورشیدی کی بات سے اتفاق کرتا ہوں، مجھے چونا لگانا نہیں آتا، نظام میں ہمیشہ بہتری کی گنجائش موجود ہوتی ہے۔
ईद उल अजहा के दूसरे रोज इस्लामाबाद में 3 नौजवान रावल डैम में डूबकर जाँ बहक हो गए। तीनों लड़के PWD के रिहायशी थे। पुलिस के मुताबिक PWD के रिहायशी सैयद हुसैन मेहदी, शाहजेब और अब्दुल अहद सैर तफरी के लिए रावल डैम आए थे। नहाते हुए तीनों डूब गए। पाकिस्तान नेवी के गौताखोरों ने एक लाश और 2 को बेहोशी की हालत में बाहर निकाला, ताहम बाद में वो दोनों भी जिंदगी के बाजी हार गए। जिला इंतजामिया के मुताबिक दफा 144 के तहत रावल डैम में नहाने पर पाबंदी आयद है, जिसके बावजूद अफसोसनाक वाकया कैसे पेश आया, जिम्मेदार कौन है, तायुन करने के लिए तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। जिला इंतजामिया ने शहरियों से रावल डैम में नहाने पर आयद पाबंदी की मुकम्मल पासदारी की हिदायत भी की है। और आपको बताएं कि अफ्रीकी नर शेर पर तशद्दुद की वीडियो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर टिकटॉक पर वायरल हो गई। पंजाब वाइल्ड लाइफ की फौरी कार्रवाई, शेर को तहवील में ले लिया जबकि मुलजिम फरार हो गया। वायरल वीडियो में एक नौजवान मोहम्मद उस्मान वल्द मोहम्मद शाहिद शहरी इलाके में गैर कानूनी तौर पर अफ्रीकी नर शेर को तंग कर रहा है और हिरासा करते देखा जा सकता है। चीफ वाइल्ड लाइफ रेंजर्स की हिदायत पर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के बाद वाइल्ड लाइफ रेंजर्स गुजरांवाला ने मकामी पुलिस के तावन से छापा मारा। डिप्टी चीफ वाइल्ड लाइफ रेंजर्स गुजरांवाला शेख मोहम्मद जाहिद के मुताबिक छापे के दौरान मुलजिम हजूम का फायदा उठाते हुए फरार हो गया। ताहम एक बालिग अफ्रीकी नर शेर को तहवील में ले लिया गया। महकमे वाइल्ड लाइफ के मुताबिक मोहम्मद उस्मान के खिलाफ वाइल्ड लाइफ एक्ट के तहत मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। मक्का मुकरमा के डिप्टी गवर्नर और हज उम्रा कमेटी के वाइस चेयरमैन शहजादा सऊद बिन मशअद बिन अब्दुल अजीज ने हज 2025 के कामयाब इनेकाद का ऐलान करते हुए कहा कि आयाम हज के दौरान हुज्जाज कराम की सलामती, सेहत, सहूलत और दीगर तमाम तर इंतजामात खुश उसलूबी से पाए तकमील को पहुंचे। शहजादा सऊद बिन मशअद बिन अब्दुल अजीज ने इस मौके पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए कहा कि यह हमारी सादत है कि हमें अल्लाह के मेहमानों की खिदमत का मौका हासिल हुआ। उन्होंने कहा कि हर साल की तरह इस साल भी खादिमुल हरमैन अल शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज और वली अहद और वजीर आजम शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की क़यादत में तमाम सरकारी और मुतल्लिका इदारे हुज्जाज कराम की खिदमत में मुत्तहिद और मुतहरिक रहे। उन्होंने मजीद कहा कि हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला हुज्जाज कराम की इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और वो अपने अपने ममालिक को खैरियत और सलामती के साथ वापस लौटे। और आपको बताएं कि इसराइल ने गजा में आने वाली आलमी इमदादी कश्ती को भी न बख्शा। मेडिटेरेनियन को खुले समंदर में से उन्हीं फोर्सेज ने कब्जे में ले लिया। गजा फ्रीडम फ्लोटिला पर ड्रोन से हमला करके लोगों पर ऐसा सफ़ेद स्प्रे किया जिससे जिल्द मुतासिर होती है। चंद ही मिनट बाद फ्लोटिला का कम्युनिकेशन निज़ाम जाम कर दिया। मौलियात के लिए सरगर्म आलमी शख्सियात ग्रेटा थुनबर्ग के काफिले का हिस्सा हिना इसराइली वज़ीर दिफा ने तस्दीक भी कर दी। कहा कि कश्ती को इसराइली साहिल से ले जाया गया। दूसरी जानिब अक़वाम मुत्तहिदा ने मज़म्मत करते हुए इमदादी कारकुनों की फौरी रिहाई का मुतालबा किया। उधर जनूबी अमेरिकी मुल्क कोलंबिया में 6.3 शिद्दत के ज़लज़ले से दर्जनों घर मलबे का ढेर बन गए और सड़कों पर दरारें पड़ गईं। खबर एजेंसी के मुताबिक ज़लज़ला दारुल हुकूमत बोगोटा से तकरीबन 170 किलोमीटर मशरिक में पेश आया और मुल्क के बेशतर हिस्सों में महसूस किया गया। अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक ज़लज़ला पैराट्रिब्यूनियो के करीब 9 किलोमीटर 5.5 मील की गहराई में आया, जिसका असर बहरुल काहिल के साहिल के करीब मैडलिन और कैली तक महसूस किया गया। एंडीज में वाक़ और 80 लाख आबादी वाले बोगोटा के हज़ारों शहरी इमारतों से नीचे और बाहर भागे, पार्क्स और दीगर खुली जगहों पर पनाह ली। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हुकूमती बजट के खिलाफ एलोन मस्क की मुमकिना फंडिंग पर उन्हें खबरदार करते हुए नताइज भुगतने की धमकी दे दी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और टेक्नोलॉजी अरबपति एलोन मस्क के दरमियान जारी तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया, जिसके बाद एलोन मस्क की जानिब से हुकूमती बजट बिल के खिलाफ फंडिंग करने के इम्कानात भी जाहिर किए जा रहे हैं। इस मामले पर गुफ्तगू करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अगर एलोन मस्क ने बजट बिल के खिलाफ वोटिंग के लिए डेमोक्रेट्स अरकान को फंडिंग की तो उसे खमियाजा भुगतना पड़ेगा।
دنیا فٹ بال کے نامور کھلاڑی کرسٹیانو رونالڈو نے اس ماہ ہونے والے کلب ورلڈ کپ میں شرکت کی تردید کر دی۔ پرتگال سے کھیلنے والے 40 سالہ رونالڈو کا اس ماہ سعودی عرب کے کلب النصر سے معاہدہ ختم ہو جائے گا۔ النصر کلب ورلڈ کپ میں کوالیفائی کرنے میں ناکام رہا۔ رونالڈو کی شمولیت سے النصر کلب کوئی بھی ٹائٹل جیتنے میں ناکام رہا اور مایوس کن طور پر نہ تو فیفا کلب ورلڈ کپ اور نہ ہی ایشین چیمپئنز لیگ میں جگہ بنا سکا۔ فیفا کے صدر نے اندیا دیا تھا کہ اگر النصر کلب ورلڈ کپ کے لیے کوالیفائی نہیں کر سکا تو رونالڈو کلب ورلڈ کپ میں کسی ایسی ٹیم کا حصہ بن سکتے ہیں جو اس ایونٹ میں شرکت کر رہی ہو۔ رونالڈو کا کہنا ہے کہ وہ کلب ورلڈ کپ میں حصہ نہیں لے رہے، ان کو کوئی کلب کی جانب سے کھیلنے کی پیشکش ہوئی ہے۔ کچھ کی آفرز اچھی بھی تھیں لیکن اب ہر چیز تو نہیں کر سکتے۔ گزشتہ دنوں سوشل میڈیا پر رونالڈو نے ایک پوسٹ بھی شیئر کی جس میں لکھا "دی چیپٹر از اوور"۔ یہ پوسٹ انہوں نے مئی میں النصر کی جانب سے سیزن کا آخری میچ کھیلنے کے بعد کی۔ اور آپ کو بتائیں کہ یویفا نیشنز کپ کے ٹائٹل پرتگال نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد دوسری بار اپنے نام کر لیا۔ پرتگال کی ٹیم نے پینلٹی ککس پر دفاعی چیمپئن اسپین کو 5 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دی۔ مقررہ وقت میں پرتگال اور اسپین نے 2-2 گول کیے تھے۔ فرانس نے جرمنی کو 0-2 سے ہرا کر تیسری پوزیشن حاصل کی۔ دونوں ٹیمیں اضافی وقت میں کوئی گول نہ کر سکی جس کے بعد میچ کا فیصلہ پینلٹی ککس پر کرایا گیا۔ تیسری پوزیشن کے لیے فرانس نے میزبان جرمنی کو 2-0 سے ہرا دیا۔ اور یہاں اپنے ناظرین کو بتائیں کہ پاکستان سنی تحریک کی جانب سے ہر سال کی طرح اس سال بھی اجتماعی قربانی کا سلسلہ جاری ہے۔ آج بھی اہل سنت ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے قربانی کی گئی جو سنی تحریک کے شہداء کے لواحقین اور دیگر مستحقین کے لیے یہ قربانی کا سلسلہ جاری ہے۔ اس موقع پر پاکستان سنی تحریک کے چیئرمین ثروت اعجاز قادری اور پاکستان سنی تحریک کے صدر بلال عباس قادری نے بات چیت کرتے ہوئے کہا یہ قربانی شہداء سنی تحریک کے لیے کی جاتی ہے۔ چیئرمین سنی تحریک ثروت اعجاز قادری نے کہا کہ اس قربانی کا گوشت سنی تحریک کے شہداء کے لواحقین کے ساتھ ساتھ مستحقین میں بھی تقسیم کیا جاتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ غزہ کے مسلمانوں کے لیے بھی یہ گوشت بھیجا جا رہا ہے جس کی پیکنگ جاری ہے۔ ثروت اعجاز قادری نے یہ بھی کہا کہ آج کے دن حکمران اپنی قربان کریں اور ملک پاکستان ایک ہو جائیں، پھر دیکھیں پاکستان اپنی منزل کی طرف کس تیزی سے جاتا ہے۔ اس موقع پر سنی تحریک پاکستان کے صدر بلال عباس قادری نے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں اپنی اناؤں کو قربان کر کے ملک پاکستان کے لیے ایک ہونا پڑے گا۔ انہوں نے کہا کہ مخیر حضرات قربانی کا گوشت ضرورت مند اور غریبوں تک پہنچائیں تاکہ وہ بھی عید کی خوشیاں منا سکیں۔